आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। आज अपने जज्बाती मसाइल को किसी तौर पर नज़रअंदाज ना करें, लेकिन अपने दीगर मसाइल को अपने फ़राइज़ के साथ नत्थी ना करें, वरना बहुत सी पेचीदगियों का शिकार हो जाएंगे। अपने सैर व तफरीह के शौक़ को पूरा करने में अपनी जिम्मेदारियों और फ़राइज़ की बजा आवरी को पसे पुश्त न डालें। इसके अलावा अपने बहुत से ज़ाती मसाइल में उलझने के बजाय अपने आप को मुकम्मल तौर पर पुरसुकून रखें, वरना बहुत सी मनफी सोचों की वजह से आपके मामलात में अबतरी पैदा होने के आसार नुमायां हो जाएंगे। इसलिए अपने अमूर को बेहतरी की जानिब लाने के लिए पूरे एतमाद और तहम्मुल मजाजी को बरूए कार लाएं, ताकि अपने आप पर एतमाद करके अपने मामलात की तस्सीह कर सकें। बुर्ज दिलव। आज अपनी फनकाराना सलाहियतों के इजहार का बेहतरीन मौका मैसर आ सकेगा और आप अपने मुस्तकबिल को रोशन बनाने की सरगर्मियों को अपने मर्जी के मुताबिक मजीद तेज कर सकेंगे। इसके अलावा मुख्तलिफ किस्म के मामलात में आपकी हकीकत पसंदी को न सिर्फ सराहा जाएगा, बल्कि आपकी ज़ाती कशिश भी दूसरों को आपका गर्विदा बनाने में कारगर साबित होगी। इनकी वजह से माशरे में आपका मकाम भी बढ़ सकता है। आपके लिए बेहतर होगा कि आज शाम अपने घर वालों के साथ गुजारें, जिसकी वजह से आपके ताल्लुकात अपनी शरीकी ज़िंदगी के साथ मज़ीद बेहतर हो सकेंगे। आज अपनी नई सरगर्मियों में कामयाबी हासिल करने में कोशां रहेंगे, जबकि आपकी जिम्मेदारियों में भी इजाफा मतवक्को है। बुर्ज हूत। आज अपनी समाजी मुश्किलात को हल करने के लिए आपकी गुफ्तगू करने और दूसरों को अपने नज़रियात से हम आहंग करने की उम्दा सलाहियत उरूज पर होगी और आप बहुत सी कामयाबियां हासिल कर सकते हैं। शाम में अपने पुराने मुलतवी शुदा मामलात को मुकम्मल करने की कोशिश कामयाब बना सकते हैं। किसी माली परेशानी के बारे में अपने शकूक व शुबहात और फिक्रमंदी को खातिर में ना लाएं और घबराहट का शिकार ना हो। आज सुबह अपने दोस्त या किसी करीबी फ़र्द की जानिब से कोई खुशी की खबर आपको मौसूल हो सकती है, जिसकी वजह से आपको अपना माहौल बेहतर बनाने में मदद मिल सकेगी। आपको अपने दोस्तों की जानिब से किसी तकरीब में शमूलियत की दावत दी जा सकती है। बुर्ज हमल। आज आपके सितारे आपके मावन और मददगार होंगे, जिसकी वजह से आपकी बातें और ख्यालात को खासी पजीराई मिल सकेगी। लेकिन ये सब होने के बावजूद आपको दूसरों की बातों को बगौर सुनना होगा और उनकी राय को भी अहमियत देनी होगी। आपके लिए बेहतर होगा कि आज अपने अहम मामलात को हतमी शक्ल देकर बात ख़त्म करने की कोशिश ना करें, वरना बाद में गलती सामने आने से मुश्किल हो सकती है। आज आपको अपने शरीके हयात के साथ अपने मौजूदा ताल्लुकात को बेहतर बनाने का मौका मिल सकता है, इसलिए आपको तैयार रहना चाहिए और फ़ायदा उठाकर सैर व तफरीह का मंसूबा बनाकर अपने शरीके हयात को साथ ले जाएं और अपनी ज़िंदगी को खुशगवार बनाने की कोशिश करें। बुर्ज सौर। आज अपने अहदाफ की तकमील के लिए सफ़र करना और दूसरों को अपनी उम्दा गुफ्तगू के ज़रिए अपना हम आहंग बनाना आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकेगा, जिसकी वजह से आपकी माली हालत को भी सहारा मिल सकेगा। ये ज़रूर है कि आपकी माली हालत ठीक नहीं है, लेकिन हिम्मत ना हारें, क्योंकि बहुत जल्द अपनी लगन और उम्मीद भरे जज्बात के साथ आप ये सब कुछ मामूल पर ला सकेंगे। आज अपने समाजी मामलात में बहुत मुतहरिक होने की वजह से दूसरों की नज़र में अहम मकाम हासिल कर सकेंगे। अपने फनकाराना हिस्स को तस्कील देने के लिए किसी ख़ास तालीम या शोबे का इंतखाब कर सकेंगे, जिसकी वजह से आपकी कुदरती खूबियों में मज़ीद बेहतरी पैदा हो सकेगी। बुर्ज जोज़ा। आज दिल के आगाज़ में ही आप कई एक फनकाराना सरगर्मियों का आगाज़ करने की कोशिश कर सकते हैं और इसके अलावा आप सैर व तफरीह के किसी प्रोग्राम को भी हतमी शक्ल देकर उसे ज़ेर अमल ला सकते हैं। अगर ऐसा हुआ तो आपको फ़रहत और मसरत के अलावा अपने शरीके हयात से मौजूदा ताल्लुकात को भी बेहतर बनाने में मदद मिल सकेगी। आपको अपने दीगर अमूर मशावरत करने के बाद ही शुरू करने चाहिए, वरना आपकी जज्बातियत और उजलत पसंदी के असरात आपके अलावा दूसरों की परेशानी का बायस भी बन सकते हैं। आपको आज न सिर्फ कई मौके मैसर आएंगे, बल्कि आपके देखे गए बहुत से ख्वाब मुकम्मल होकर आपकी बहुत सी पुरानी उम्मीदें भी पूरी कर सकेंगे। बुर्ज सरतान। आज आपको अपने घर में अहम तब्दीलियां लाने का मौका भी मैसर आ सकेगा, जो आपके प्यार भरे जज्बात पर बहुत मुस्बत असरात मुरतब कर सकेगा। शाम में कुछ ज़ायद अखराजात करने के लिए दिल मचल उठेगा, जिससे आप जज्बाती भी हो सकते हैं।
آپ کو اپنی رقم کے استعمال میں محتاط رہ کر آنے والی مشکلات سے بچنا ہوگا۔ آج آپ کو اپنے ذاتی مسائل کے حل اور گھرداری کے معاملات کے علاوہ بہت سے دیگر امور میں مصروفیت کے باوجود اپنے لیے وقت نکالنا ہوگا۔ دوسروں کی جانب سے چاہے کچھ بھی فوری طور پر کرنے کے لیے آپ پر دباؤ ڈالا جائے، آپ کو پورے تحمل اور سکون سے ہی درپیش معاملات کو نمٹانا ہوگا، جس کے نتیجے میں ہی آپ کی روح مطمئن ہو سکے گی۔ برج اسد، آج آپ کو سماجی میدان میں کامیابیاں حاصل کرنے کے لیے زیادہ تگدو نہیں کرنی پڑے گی، بلکہ آپ کی فنکارانہ صلاحیت آپ کو از خود راہ راست پر رکھتے ہوئے بہت سی تخلیقی صلاحیتوں کا مظاہرہ کروا سکے گی، جس کے بعد آپ کی عملی کامیابیوں کو نئی شکل دے کر منزل تک پہنچا سکے گی، جبکہ اس سارے معاملے میں آپ کی زبردست شخصیت اور اپنے کام کے ساتھ لگن بھی اہم کردار ادا کر سکے گی۔ دوپہر کے بعد اپنے جذباتی تعلق کو ایک نئی سمت دے سکیں گے، اس میں آپ کو اپنی وجدانیت کا مکمل تعاون اور مدد حاصل رہے گی۔ آج بہت سی اہم تبدیلیوں کا آغاز ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کو بہت سکون اور اطمینان ہو سکے گا۔ برج سنبلہ، آج آپ کو متحمل مزاج رہ کر اپنے مقرر کردہ اہداف کے حصول کے لیے کوششیں جاری رکھنی ہوں گی اور اپنے جاری امور کو بھی مکمل کرنا ہوگا۔ آج کسی اہم شخصیت کی وجہ سے آپ کو کسی ایسی پارٹ ٹائم ملازمت کی پیشکش کی جا سکتی ہے جس کی نوعیت فنکارانہ انداز کی ہوگی، مگر آپ کے لیے مالی طور پر یہ ملازمت فائدہ مند ثابت ہوگی اور آپ کو فنی طور پر بھی اطمینان حاصل ہو سکے گا۔ کسی بھی فرد سے کوئی راز کی بات شیئر کرنے سے گریز کریں، کیونکہ کل کو یہی بات آپ کے خلاف بھی استعمال ہو سکتی ہے۔ اپنے مالی حالات کے بارے میں فکر مند نہ ہو، آپ کو کسی طے شدہ منصوبے کو منسوخ کرنا پڑے گا تاکہ اپنے ذاتی معاملات کو بھی آگے بڑھا سکیں۔ برج میزان، آج کسی ایسے فرد سے ملاقات متوقع ہے جو کچھ عرصے بعد آپ کے جذباتی مسائل کے حل میں آپ کا سب سے بڑا مددگار ثابت ہوگا اور آپ کی تخلیقی خوبیوں کو بھی دوسروں کے سامنے لانے میں آپ کو بہترین مشوروں سے نوازے گا۔ اس لیے اس شخص سے آپ کو نہایت سمجھداری کے ساتھ گفتگو کرنی ہوگی۔ دوپہر کے بعد آپ کو اپنے محبت بھرے امور پر توجہ دینی ہوگی، جبکہ اپنے جذباتیت پر قابو پانا بھی ضروری ہوگا، کیونکہ آپ کے منہ سے بہت سی باتیں نکل سکتی ہیں۔ آج ملنے والے مواقع کی وجہ سے آپ کو اپنے فنکارانہ ذوق کی تسکیل کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی خواہشات کو پورا کرنے اور اپنی منزل کو حاصل کرنے کا موقع بھی میسر آ سکے گا۔ برج اکرم، آج اپنے رشتہ داروں کی جانب سے داد و تحصیل حاصل کرنے کے لیے اپنی فنکارانہ صلاحیتوں کو استعمال میں لانے کی دیر ہوگی کہ سب کچھ معمول سے ہٹ کر آپ کی ذات کا حصہ بن سکے گا، جس سے سب ہی مبہوت ہو کر رہ جائیں گے۔ آپ کو اپنے سامنے آنے والے مواقع سے بھرپور فائدہ اٹھا کر دوسروں سے آگے نکلنے کی کوششوں میں کامیابی حاصل کر لینی چاہیے، مگر اپنے آپ کو متوازن رکھنا بہت ضروری ہوگا۔ آج کا دن آپ کے لیے بہتر ثابت ہو سکے گا، جبکہ اپنے محسوسات کی حد تک جو مشکل بھی سامنے آئے گی، آپ اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر اسے بآسانی دور کر سکیں گے۔ اپنی راہ کی رکاوٹوں کو ختم کرنا آپ کے لیے مشکل ثابت نہیں ہوگا۔ برج قوس، آج آپ کے کچھ عرصہ قبل انجام دیے گئے فرائض اور پیشہ ورانہ امور کے نتائج شاندار طریقے سے آپ کے سامنے ہیں اور آپ میں نئی منزلوں کے حصول کی سوچیں اور جذبات پیدا ہو سکیں گے۔ اس جذبے کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے گھریلو امور کو بھی حل کر سکیں گے۔ اپنے دوستوں کی جانب سے ملنے والی کسی پیشکش کو نہ صرف قبول کر لیں بلکہ اسے عملی شکل دینے کی بھی کوشش ضرور کریں۔ آپ کی اپنے فنکارانہ ذوق کی تسکیل کے لیے کی گئی کوششیں اور اپنے خواہشات کی تکمیل کے لیے اٹھائے گئے عملی اقدامات کی وجہ سے آپ کے کئی دوست اور خاص کر آپ کی شریک حیات آپ سے دور ہو سکتے ہیں، کیونکہ انہیں آپ کی جانب سے نظر انداز کیے جانے کا شکوہ پیدا ہو سکتا ہے۔